NA-242 कराची से इलेक्शन नून लीग के सदर शहबाज शरीफ लड़ेंगे। नून लीग और MQM के दरमियान सीट एडजस्टमेंट हो गई। मुस्लिम लीग नून को कराची में कौमी असम्बली की 5 और सिंध असम्बली की 11 नशस्तें मिलने का इम्कान है। अंदरून सिंध GDA कौमी असम्बली की 8 जबकि सिंध असम्बली की 10 नशस्तों पर नून लीग की हिमायत करेगी। वज़ारत उज़्मा के दौरान बानी PTI और बुशरा बीबी को मुख्तलिफ सरबराहान मुमलिकत की तरफ से 108 तहाइफ मिले, जिनमें से बुशरा बीबी ने 14 करोड़ रुपए मालियत के 58 तहाइफ अपने पास रखे। बानी PTI ने सऊदी वली अहद से मिलने वाला ज्वेलरी सेट इंतहाई कम रकम के एवज रखा। इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए तहाइफ की मनपसंद कीमत लगवाई। बानी PTI और बुशरा बीबी ने कौमी खजाने को 1573 मिलियन रुपए का नुकसान पहुँचाया। तोशाखाना रेफरेंस में बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद, 20 गवाह कल तलब। तोशाखाना रेफरेंस में बानी PTI की दरखास्त ज़मानत पर फैसला महफूज। अलकादिर ट्रस्ट रेफरेंस में बानी PTI और बुशरा बीबी पर आइंदा समात पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। बुशरा बीबी को 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की नकूल भी फराहम कर दी गई। बल्ले का इंतखाबी निशान ही क्यों मांग रहे हैं? पेशावर हाई कोर्ट का सवाल। इंट्रा पार्टी इलेक्शन कल अदम करार देने और इंतखाबी निशान वापस लेने के खिलाफ PTI की दरखास्त पर समात। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, अवाम पढ़े लिखे नहीं, उनको पता नहीं चलेगा कि किस सियासी जमात को वोट दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इंतखाबात कल अदम करार देने का इख्तियार नहीं, हुक्म इम्तना भी जारी नहीं कर सकता। सियासी जमातों की अंदरूनी तैनातियों पर भी इलेक्शन कमीशन सवाल नहीं कर सकता, उन्हें हाई कोर्ट देख सकता है। जस्टिस एजाज अनवर ने कहा, हाई कोर्ट के पास भी सियासी जमात की अंदरूनी तैनातियों का इख्तियार नहीं। अगर इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना हुए हों फिर भी ये इंतखाबी निशान नहीं ले सकते। इलेक्शन कमीशन पाबंद है कि 7 दिनों में सर्टिफिकेट जारी करे। अदालत में इलेक्शन कमीशन के वकील ने बताया कि 13 जनवरी को इलेक्शन कमीशन उम्मीदवार को इंतखाबी निशान अलॉट करेगा। PTI को अगर निशान अलॉट नहीं होता तो वो आज़ाद तसव्वुर होंगे। £190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी और फराह गोगी समेत 6 मुल्जिमान के असासे और बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म। एहतसाब अदालत का मुल्जिमान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियां भी जब्त करने का हुक्म। अदालत ने इश्तिहारी करार देने के बाद तमाम मुल्जिमान के दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फराह गोगी के नाम पर पाकिस्तान में मुतअद्दिद जायदादें और करोड़ों रुपए मालियत की 22 गाड़ियां हैं, जबकि मुख्तलिफ बैंक्स में बरतानवी पाउंड और अमरीकी डॉलर समेत 29 बैंक अकाउंट्स मौजूद हैं। नैब ने एहतसाब अदालत में फराह गोगी की प्रॉपर्टीज की तफसीलात जमा करा दी। रिपोर्ट के मुताबिक जायदादों में 5 लाहौर और 4 इस्लामाबाद में हैं, जिसमें DHA लाहौर में 4 और 10 मरले के प्लॉट, जबकि लाहौर की निजी हाउसिंग सोसाइटी में 2.5 और 4 मरले के प्लॉट हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद में एक 40 और 200 केनाल की ज़मीन भी फराह गोगी के नाम पर है। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में फराह गोगी और दीगर मुल्जिमान की तमाम प्रॉपर्टीज मुंजमद करने का हुक्म दे रखा है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रोकने के लिए जस्टिस मज़ाहिर नकवी की हुक्म इम्तना की दरखास्त मुस्तरद। जस्टिस मज़ाहिर नकवी की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के खिलाफ आईनी दरखास्तों पर समात। जस्टिस जमाल बंदोखेल ने सवाल किया, क्या हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई में मुदाखलत कर सकते हैं? काउंसिल की कार्रवाई में मुदाखलत से कार्रवाई गैर मौसर नहीं हो जाएगी? क्या शिकायत कुरंदा का हक नहीं कि वो उसे अदालत में चैलेंज कर सके? जस्टिस मज़ाहिर के वकील मखदूम अली खान ने कहा कि बिल्कुल नहीं, वो इस कार्रवाई को चैलेंज नहीं कर सकता। जस्टिस बंदोखेल ने कहा कि इसका मतलब है कि आप लोगों के लिए जज की शिकायत करने को मुश्किल बना रहे हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का सूई में गैस पाइपलाइन बिछाने का वादा, मकामी अफराद को रोजगार भी देने का ऐलान। डेरा बुगटी में पीपल्स पार्टी के इंतखाबी जलसे से आसिफ जरदारी का मुख्तसर टेलीफोनिक खिताब। खराब मौसम की वजह से आसिफ जरदारी जलसागाह नहीं पहुंच सके, जलसागाह में मौजूद कारकुनों से जल्द आने का वादा। इलेक्शन सर्वे के खिलाफ दायर दरखास्त पर हाई कोर्ट में समात। इलेक्शन कमीशन के वकील ने जवाब जमा करा दिया, कहा कि इलेक्शन सर्वे पर पाबंदी का इतलाक सिर्फ इलेक्शन डे की हद तक है। जस्टिस अली बाकर नजफी ने कहा, कैमरा ने जो नोटिस जारी किए हैं वो फिर वापस ले लें।
وکیل نے بتایا کہ نوٹسز واپس لے لیے ہیں۔ عدالت نے فریقین کے جواب کی روشنی میں درخواست نمٹا دی۔ لاہور سے بانی پی ٹی آئی کے کاغذات مسترد کرنے کے خلاف اپیل پر فیصلہ محفوظ۔ کراچی سے شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی کی منظوری کے خلاف دوسری اپیل بھی مسترد۔ جہلم سے فواد چودھری الیکشن لڑنے کے لیے نااہل قرار، آر او کا فیصلہ برقرار۔ کراچی سے فردوس شمیم نقوی کے کاغذات نامزدگی منظوری کے خلاف درخواست بھی مسترد۔ لاہور سے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے خلاف عثمان ڈار کی والدہ ریحانہ ڈار کی اپیل منظور، الیکشن لڑنے کی اجازت۔ پشاور سے پی ٹی آئی کی شاندانہ گلزار کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی، کاغذات نامزدگی مسترد کیے جانے کے خلاف اپیل منظور۔ پشاور سے پی ٹی آئی کے شیر افضل مروت کی اپیل منظور، کاغذات نامزدگی درست قرار۔ کراچی سے شرجیل میمن کے کاغذات نامزدگی کی منظوری کے خلاف ریٹرننگ آفیسر شرجیل میمن اور دیگر سے 10 جنوری تک جواب طلب۔ پشاور سے پی ٹی آئی کے شہریار آفریدی کے کاغذات درست قرار، کاغذات مسترد کیے جانے کے خلاف اپیل منظور۔ پرویز الہی، مونس الہی اور قیصرہ الہی کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف اپیل پر فیصلہ محفوظ۔ بنو میں انسداد پولیو ٹیم پر فائرنگ، 2 پولیس اہلکار زخمی۔ پولیس کے مطابق پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک عملہ آور زخمی ہوا، دونوں زخمی پولیس اہلکاروں کو ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جی ایچ کیو میں پاکستان سعودی دفاعی تعاون کا تیسرا اجلاس۔ آئی ایس پی آر کے مطابق فورم نے دونوں برادر ممالک کے درمیان تاریخی تعلقات کی اہمیت کو اجاگر کیا، شرکاء کی 2 طرفہ دلچسپی کے امور اور ابھرتی ہوئی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو، فریقین کا تمام شعبوں میں دفاعی تعاون بڑھانے کی خواہش کا اعادہ۔ پاکستان کی متحدہ عرب امارات کو $2 ارب کا قرض رول اوور کرنے کی درخواست۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا یو اے ای کے صدر کو خط۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ یو اے ای کی جانب سے $3 ارب اسٹیٹ بینک میں رکھوائے گئے ہیں، جن میں $2 ارب کا قرض جنوری میں میچور ہونا تھا۔ $1 ارب پر 3% اور $1 ارب پر 6.5% کی شرح عائد ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بمباری جاری، 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں میں 126 فلسطینی شہید، 241 زخمی۔ 7 اکتوبر سے اب تک شہید فلسطینیوں کی تعداد 23,210 ہو گئی۔ اسرائیلی فوج کا خان یونس میں حماس کے 40 ارکان شہید کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ خان یونس میں حماس کمپاؤنڈ پر ریڈ کیا، سرنگوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں مزید 5 فوجیوں کی ہلاکت کی تصدیق، ہلاک اسرائیلی فوجیوں کی تعداد 185 ہو گئی۔ اسرائیلی صدر نے عالمی عدالت انصاف میں اسرائیل کے خلاف دائر مقدمے کو مضحکہ خیز قرار دیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن سے ملاقات میں اسرائیلی صدر نے کہا ان کے دشمن حماس اور یہودیوں کی واحد ریاست اسرائیل کی تباہی چاہتے ہیں۔ عالمی عدالت انصاف میں حق دفاع کے استعمال کا مقدمہ فخر سے پیش کریں گے۔